नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत, अल्लाह की तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 31, 32 और 33 की तफ़सीर देखेंगे। व अल्लामा और सिखाए आदम अलैहिस्सलाम को नाम। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को फ़ज़ीलत दी, इन्हें तमाम चीज़ों के नाम और इनका इल्म अता फ़रमाया। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को अपने अलका से और अपने अल्हाम के ज़रिए अस्मा कराम का इल्म अता फ़रमाया। ये चीज़ों के नाम थे, उनकी ख़ासियतें और फ़वाइद का इल्म था। फिर इनको फ़रिश्तों के सामने पेश किया और उनसे क्या कहा, सुम्मा अरज़हुम अलल मलाइकाति फ़क़ाला अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुंतुम सादिकीन। फिर उनको कहा कि अगर तुम सच्चे हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। अल्लाह ताला ने इन अशिया को, जिनके नाम आदम अलैहिस्सलाम को सिखा दिए थे, सिर्फ़ फ़रिश्तों को आज़माने के लिए इनके सामने पेश किया कि वो इनको पहचानते हैं या नहीं पहचानते। और उसका मकसद क्या था कि अगर तुम इस खलीफा से अफजल हो तो इन चीज़ों के नाम बताओ। तो फिर फ़रिश्तों ने आगे से क्या कहा, क़ालू सुब्हानका, आप पाक हैं, चूँकि आपने जो कुछ हमें सिखाया है इसके सिवा हमें इसका कुछ भी इल्म नहीं है, और यकीनन आप ही जानने वाले अलीम हैं, हकीम और कमाल हिकमत वाले हैं। यानी इसका मतलब ये है कि फ़रिश्तों ने अपनी कम इल्मी का इतराफ़ किया कि आपने हमें जितनी बात बता दी हम इतना ही जानते हैं। सारी हकीकतों को जानने वाली और हिकमत वाली तो आपकी ही ज़ात है। फ़रिश्तों पर जब इल्म की अहमियत और हिकमत वाज़ेह हो गई तो उन्होंने अपने कसूर का इतराफ़ कर लिया। क्या कहा, सुब्हानका ला इल्मा लना। फ़रिश्तों ने कहा, पाक है आपकी ज़ात, हमें किसी भी लिहाज से कोई इल्म नहीं मगर जितना इल्म आपने अपने फ़ज़ल व करम से हमें अता किया। सुभान अल्लाह। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, कहते हैं कि मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, क्या मैं तुम्हें अल्लाह ताला के सबसे महबूब कलाम की ख़बर ना दूँ। बेशक अल्लाह ताला को जो सबसे ज़्यादा महबूब कलाम है वो क्या है, आप भी जानती हैं, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही। और एक और रवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, से पूछा गया कौन सा कलाम अफजल है, फरमाया जिसको अल्लाह ताला ने अपने मलाइका के लिए पसंद फरमाया, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही। अल्लाह ताला अपनी तारीफ़ के साथ पाक है। मुस्लिम की हदीस है, आयत नंबर 2094 और आयत नंबर 2093। यहाँ से हमें क्या पता चलता है कि जो फ़रिश्ते हर वक्त अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं तो वो क्या कहते हैं, सुभान अल्लाह व बिहम्दी। तो प्यारी बहनों, आज से ये इरादा कर लें कि हमने भी इंशाल्लाह ताला इसकी तस्बीह चलते वक्त, हम वक्त, हर वक्त अपनी ज़बान पे इस तरीके से रखनी है जैसे थूक ज़बान को तर रखती है इंशाल्लाह ताला। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तौबा करने के लिए क्या कहा, फलम्मा आफ़ाका क़ाला सुब्हानका तुब्तु इलैका व अना अव्वलुल मुमिनीन। फिर जब होश में आए तो इसने कहा, तू पाक है, मैंने तुझसे तौबा की और मैं ईमान लाने वालों में सबसे पहला हूँ। सूरह अल-अराफ़ आयत नंबर 143। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने मछली के पेट में तस्बीह की, फ़ज़न्नूनी इज़ ज़हबा मुग़ाज़िबन फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमाति अन्ना ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। और मछली वाले को जब वो गुस्से से भरा हुआ चला गया, बस उसने समझा कि हम इस पे हरगिज़ काबू ना पा सकेंगे, तो इसने अंधेरों में पुकारा, क्या पुकारा, आपके सिवा कोई माबूद नहीं, आप पाक है अल्लाह ताला, यकीनन मैं ही ज़ालिमों में से था। सूरत अंबिया आयत नंबर 87। और अब हम देखते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो कलमे ज़बान पर बहुत हल्के, मीज़ान पर बहुत भारी और रहमान को बहुत महबूब हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाहिल अज़ीम।
اس میں اللہ تعالیٰ کی تمام عیوب و نقائص سے پاکی بیان کرتا ہوں اور اس کی تعریف اور تمہید کرتا ہوں۔ بے شک وہ بعظمت اللہ تعالیٰ تمام عیوب و نقائص سے پاک ہے۔ بخاری آیت نمبر 210۔ اس سارے واقعے سے علم کی فضیلت واضح ہو جاتی ہے اور اس چیز کا پتہ چل جاتا ہے کہ علم والے اللہ کی نظر میں بہت معتبر مقام رکھتے ہیں، بہت اچھا مقام رکھتے ہیں۔ رب العزت نے فرمایا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ۔ آپ کہتے ہیں کہ کیا وہ لوگ جو جانتے ہیں اور جو نہیں جانتے وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یقیناً نصیحت و عقل والے ہی قبول کرتے ہیں۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 9۔ اب یہ سب باتیں جب فرشتوں نے سنی تو پھر انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کس طریقے سے کیا؟ فرشتوں نے جواب دیا، اے اللہ، تیرے علم کے کسی حصے پر کوئی حاوی نہیں ہو سکتا، تو پاک ہے۔ ہاں، تو جسے جس قدر سکھا دے اسے بس اتنا ہی علم آ جاتا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ غیر محدود علم صرف تیرا ہی ہے جس کے دائرے میں ہر چیز سمٹی ہوئی ہے۔ تیرا پیدا کرنا، تیرا حکم فرمانا اور جسے جس قدر تو چاہے اتنا سکھا دینا، یہ سب حکمت پر مبنی ہے۔ سکھانا بھی حکمت ہے، معمور اور نہ سکھانا بھی حکمت سے بھرپور۔ سبحان اللہ، تیرے ہر کام میں حکمت ہے اور ہر بات میں مصلحت پائی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہر بلائی سے اللہ کی پاکی کا اظہار ہوتا ہے۔ پھر یہ فرمایا کہ میں تمہارے زاہد اور پوشیدہ خیالات سے واقف ہوں۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ ابلیس کے دل میں جو کبر ہے، جو غرور ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں اس کو جانتا ہوں۔ اور فرشتوں نے بھی یہ بات ظاہر کی کہ وہ انسان مغرور اور خونریزی کرنے والا ہے، مگر ابلیس نے اپنے دلی کبر اور غرور کو اپنے دل میں چھپا دیا۔ یاد رکھیں پیاری بہنوں کہ اللہ تعالیٰ ہی علیم و حکیم ہے۔ اگر ہم اس لفظ کے مطلب سمجھ لیں تو کبھی بھی ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے تکبر نہ کریں، کبھی بھی ہم انسان کے سامنے تکبر نہ کریں کہ ہاں ہمیں زیادہ علم آتا ہے تمہیں نہیں آتا۔ کیونکہ یہ دونوں صفات اللہ تعالیٰ کو ہی پیاری لگتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی علیم ہے، اس کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں۔ اس نے اپنے علم سے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا ہے، ہر چیز کو گھیر رکھا ہے۔ آسمان اور زمین میں کوئی ایسی چیز نہیں، ذرا برابر بھی کوئی ایسی چیز نہیں جس کے اللہ تعالیٰ کے علم سے باہر ہو یا اللہ تعالیٰ کے علم سے پوشیدہ ہو۔ ذرے سے بڑی یا اس سے چھوٹی کوئی چیز اس سے چھپی بھی نہیں ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ الحکیم ہے۔ اس نے کوئی چیز ایسی پیدا نہیں کی جو حکمت سے خالی ہو۔ اس نے کوئی ایسا حکم نہیں دیا جو حکمت سے خالی ہو۔ مخلوق میں سے کوئی اس کی حکمت سے باہر نہیں، وہ کمال حکمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے انسان کو علم الاسماء دینے کا فیصلہ کیا، یعنی اسماء کرام دینے کے علم دینے کا فیصلہ کیا، جبکہ فرشتوں کو اس سے محروم رکھا۔ اس میں کیا حکمت تھی یہ اللہ تعالیٰ ہی جان سکتے ہیں۔ حکمت کسی چیز کو اس کے مقام پر رکھنے کو کہتے ہیں۔ جس مقام پہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو چاہا، انسانوں کو رکھنا چاہا، وہاں پہ انسانوں کو رکھا، اور جہاں پہ فرشتوں کو رکھنا چاہا، جس کے فرشتے لائق تھے، اس مقام پہ فرشتوں کو رکھا۔ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے علم اور اس کی حکمت کا اعتراف کیا اور اس کا اقرار کیا کہ وہ کسی بھی چیز کے علم سے قاصر ہے، مگر جتنا کچھ وہ رب تعالیٰ سکھا دے۔